बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक शख्स ने शादी के मौका पर बुज़ुर्ग से कुछ नसीहतें करने को कहा तो बुज़ुर्ग ने ये जामे नसीहत की, तुम्हारी जीवन साथी अपने शफीक, मेहरबान वालिद और जान लुटाने वाले भाई को छोड़कर तुम्हारे पास, लिहाजा तुम उसके लिए ये सब बन जाओ। वो बहुत खुश नसीब औरतें होती हैं जिनके शौहर जो है वो ये सारा कुछ बन जाते हैं। भाइयों जैसी वो जो एक बॉन्डिंग होती है वो भी फराहम करते हैं, क्योंकि शादी के बाद एक औरत की ज़िंदगी किस तरह से गुजरेगी, अच्छी गुजरेगी कि बुरी गुजरेगी, ये इसी पे डिपेंड करता है कि उसके शौहर का रवैया उसके साथ किस तरह का है। तो अल्लाह पाक हम सब बहनों के नेक नसीब करे। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे ये पूछना चाहती हूँ कि क्या कभी आपने ये सोच कर खुद को कोसा है कि मैंने अपना सब कुछ कुर्बान कर दिया फिर भी मेरी कदर क्यों नहीं हुई? आखिर ऐसा क्यों होता है कि कुछ औरतें दिन रात एक करके भी वो मोहब्बत और इज़्ज़त नहीं हासिल कर पाती, जबकि कुछ औरतों को खोने के ख्याल से ही मर्द की रूह कांप जाती है। अगर आप भी किसी की बेरुखी का शिकार हैं और सच्ची मोहब्बत के बावजूद खुद को अकेला महसूस कर रही हैं तो आज की ये गुफ्तगू आपके लिए है। आज मैं आपके साथ नफ्सियात के सिर्फ वो 3 राज शेयर करने जा रही हूँ जो किसी भी रिश्ते की तकदीर बदल सकते हैं। लेकिन एक बात याद रखिएगा कि इस वीडियो की सबसे अहम बात और गहरी बात तीसरे नुक्ते में छुपी हुई है। अगर आपने सिर्फ शुरुआत सुनी और आखिर ना सुना तो शायद आप वो सबसे बड़ा राज खो देंगी जो आपकी खुददारी और रिश्ते को हमेशा के लिए बचा सकता है। अस्सलामु अलैकुम माय डियर क्वींस, कैसी हैं आप सभी लोग? उम्मीद है खैरियत से होंगी और अल्लाह ताला की नेमतों, रहमतों और बरकतों को खूब खूब इंजॉय कर रही होंगी। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ और हर हाल में अल्लाह पाक की बहुत बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार हूँ। तो जनाब साथ में मैं आपको अपनी थोड़ी सी आज की रूटीन बता देती हूँ। नाश्ता बन रहा है और नाश्ते में बन रहे हैं गोभी के पराठे। बच्चों को मैं दे देती होती हूँ चकोर पराठे, उसमें गोभी की फिलिंग करके ना वो दे देती होती हूँ। और बादशाह सलामत जो है वो चकोर पराठा पसंद नहीं करते, उनको मैं गोल ही देती हूँ। और वैसे भी मटेरियल जो है ना चकोर में कम डलता है और गोल में ज़्यादा पड़ता है। अच्छा, चकोर पराठे से एक और बात मुझे याद आई बड़े मज़े की। जब मेरी शादी के शुरू के दिन थे ना तो मेरी सास के मामू आए हमारे घर में, तो उस टाइम ना मैं नाश्ता बना रही थी और नाश्ते में मैंने चकोर पराठा बनाकर जब उनको दिया ना तो उन्होंने बड़े आहिस्ता से मेरी सास को कहा कि वोटी नूं ते रोटी भी नहीं पकानी आंदी, कित्थे रही सारी ज़िंदगी। तो सारे ना उनकी सादगी पर बड़ा हंसे और फिर मेरी सास जो है ना उन्होंने उनको बताया कि इस तरह से भी ये रोटी बनती है 4 कोनों वाली। फिर उसके बाद मैंने उनको गोल रोटी भी बना के दी। तो अब भी अक्सर मुझे वो जब मैं चकोर पराठे बनाती हूँ ना तो मुझे उनकी वो बात याद आ जाती है। चलें खैर साथ में नाश्ता कर लेते हैं और साथ में आज का टॉपिक डिस्कस कर लेती हैं। अगर आप मेरे चैनल पर नहीं हैं और मुझे पहली बार सुन रही हैं तो खुश आमदेद कहती हूँ। यहाँ हम बात करते हैं रिश्तों की, खूबसूरती की, ज़िंदगी की और खुददारी और एक मजबूत शख्सियत बनाने के तरीकों पर। तो चलिए बात शुरू कर लेते हैं इस पहले काम पर जो आपकी कदर को कई गुना बढ़ा सकता है इंशाल्लाह। पहली बात जिससे आपकी जो कदर है, आपकी जो अहमियत है, आपकी इज़्ज़त है, उनकी नज़र में वो बढ़ जाएगी। सबसे पहली चीज़ जो आपने करनी है, अपनी कायनात को सिर्फ एक इंसान की ज़ात तक महदूद ना करें। हम औरतें जब किसी से सच्ची मोहब्बत करती हैं ना तो जाने अनजाने में एक बहुत बड़ी गलती कर बैठती हैं। हम अपनी सहेलियों, अपने शौक़, अपने खुशियों, अपने यहाँ तक के अपने ख्वाबों को भी पीछे छोड़ देती हैं और हमारी पूरी ज़िंदगी का महवर सिर्फ एक फ़ोन का इंतज़ार, एक मैसेज और सामने वाले की मसरूफियत रह जाती है। और जानते हैं इसका नतीजा क्या निकलता है? मर्द को बहुत जल्दी ये अंदाज़ा हो जाता है कि अब ये मेरी मुट्ठी में है, अब ये कहीं नहीं जाने वाली। अच्छा, बानो कुद्सिया जो है ना वो मेरी फेवरेट नॉवलिस्ट भी हैं। उनकी बहुत सारी बातें हैं जो हम बीवियों के लिए ख़ास तौर पर बहुत काम की होती हैं। तो और बड़े उन्होंने निचोड़ निकाले हुए हैं। मैं बड़ी हैरान होती हूँ कि एक नॉवलिस्ट को इतनी गहराई से किस तरह से पता चल जाता है रिश्तों का। खैर उन्होंने कहा औरत की असल कशिश उसकी पुरस्रारियत और उसकी अपनी दुनिया होने में है। जिस दिन मर्द आपकी ज़िंदगी का आखिरी सफ़ा पढ़ लेता है उस दिन उसकी दिलचस्पी कम होने लग जाती है। आपको ये जाहिर नहीं करना कि आप उसके बगैर उदास हैं या आपकी ज़िंदगी रुक गई है, आप मरी जा रही हैं, बल्कि ये नज़र आना चाहिए कि आपकी अपनी भी एक मुकम्मल ज़िंदगी है, आपके अपने भी ख्वाब हैं, आपकी अपनी मसरूफियात हैं और आपकी खुशी सिर्फ उसकी तवज्जो की मोहताज नहीं है। अच्छा, यहाँ पे आपने देखा होगा कि मैं जब भी अंडा बनाती हूँ ना तो एक चीज़ उसके ऊपर छिड़कती हूँ घी डालते वक्त। तो घी डालते वक्त जब आप थोड़ा सा आटा छिड़क देती हैं ना तो फिर आपका अंडा चिपकता नहीं है। ख़ासतौर पर जब आप ऑमलेट बना रहे हो ना तो आप इस तरह से ज़रूर किया करें, तो फिर बहुत ही प्रोफेशनल और परफेक्ट अंडा बनता है और बिल्कुल भी नीचे चिपकता नहीं है। और दूसरी बात आप देख रहे होंगे कि यहाँ पे मैं इसको दबा दबा के अंडे को बना रही हूँ, तो इसमें कोई लॉजिक नहीं है। आप चाहें तो इस तरह से ना भी करें। मैं इसको इसलिए इस तरह से करती हूँ कि हमारे बादशाह सलामत को अंडे के अंदर जितना भी मॉइस्चर होता है ना वो उनको पसंद नहीं है। वो उसको मैंने सारा सोख करके फिर उनको पेश करना होता है, तो इसलिए दबा दबा के मुझे करना पड़ता है ताकि इसके अंदर थोड़ी सी भी नमी ना रहे।
جب وہ دیکھے گا کہ آپ اس کے بغیر بھی ایک پرسکون اور باوقار زندگی جی رہی ہیں تو پھر ان کے اندر یہ ڈر پیدا ہوگا کہ اگر اس نے آپ کی پرواہ نہ کی تو آپ اپنے دم پر بھی خوش رہ سکتی ہیں. یہی وہ مقام ہوتا ہے جہاں ان کے اندر آپ کو کھونے کا ڈر جاگ جاتا ہے. اینڈ اگر آپ یہ غلطی کر رہی ہیں تو پلیز یہ غلطی کرنی بند کیجیے. شوہر کو جب یہ لگ رہا ہوتا ہے نا کہ میں نے اگر اس کی پرواہ نہ کی تو اس کا دم گھٹ جائے گا, یہ مر جائے گی, ساری ڈپینڈنٹ جو ہے یہ میرے اوپر ہے, تبھی وہ یہ سوچتا ہے کہ انہیں ہون کتنے جانا, میں یہ جو مرضی سلوک کراں اے کتے نہیں جا سکتی. اور یہی وہ بات ہوتی ہے جہاں پہ آ کے آپ زندگی کی بدترین حالت میں آتی جاتی ہیں اور جاتیاں جو ہیں وہ آپ کے ساتھ ہوتی جاتی ہیں. دوسرا کام جو آپ کو کرنا ہے وہ ہے اس کی غلطیوں پر بحث اور چیخ چلاٹ کرنے کی بجائے اپنی توجہ خاموشی سے پیچھے کھینچ لینا. جب کوئی مرد بے روحی دکھاتا ہے یا اپنی حد آگے بڑھاتا ہے تو اکثر عورتیں روتی ہیں, تڑپتی ہیں, گلے شکوے کرتی ہیں. لیکن کیا آپ کو پتہ ہے کہ آپ کا یہ غصہ اور یہ آنسو ان کے لیے کس بات کی دلیل بنتے ہیں؟ وہ سمجھ جاتا ہے کہ آپ اس کی مٹھی میں ہیں. وہ آپ کے آنسوؤں سے تنگ تو ہو سکتا ہے, آپ کے چیخنے چلانے سے تو تنگ آ سکتا ہے, لیکن وہ آپ کو کبھی کھونے سے نہیں ڈرے گا, کیونکہ وہ جانتا ہے کہ آپ غصہ کر کے بھی اسی کے پاس رہیں گے. آپ کو اس کے بالکل الٹ کرنا ہے. جب وہ آپ کو اگنور کرے یا اپنی حد عبور کرے تو ان سے لڑے مت, انہیں تانے مت دیں, بس خاموشی سے اپنا پیار اور اپنی توجہ, اپنا وقت اس سے واپس لیں. اور یہ بات میں آپ کو پچھلی ویڈیو میں بھی بتا کے آئی ہوں, اینڈ آئی ایم ویری تھینکفل کہ آپ نے اس پہ بہت زیادہ اچھا بھی رسپانس دیا. اس کا لنک بھی یہاں آئی بٹن پہ لگا دوں گی اور آپ نے وہ ویڈیو ضرور دیکھنی ہے, آپ کو انشاءاللہ ضرور فائدہ ہوگا. آپ اسے محسوس ہونے دیں کہ آپ کی محبت کوئی خیرات نہیں ہے جو اسے مفت میں ملتی رہے گی. جب وہ آپ کے لہجے میں غصے کی بجائے ایک دھیمی سی سردی دیکھے گا, جب وہ دیکھے گا کہ آپ اب ان سے سوال جواب کرنا چھوڑ چکی ہیں, تو وہ اندر سے ہل جائے گا. مرد عورت کے غصے کا مقابلہ تو کر سکتا ہے, لیکن وہ اس عورت کی پرسکون خاموشی اور اس کے فاصلے کو برداشت نہیں کر سکتا. اسے لگے گا کہ آپ کے دل کا وہ دروازہ بند ہو رہا ہے. اور اب ہم آتے ہیں اس ویڈیو کی سب سے اہم اور بنیادی راز کی طرف. اپنی عزت نفس کو ہمیشہ اپنی محبت سے اوپر رکھیں. اور یہ بات میں دوبارہ سے آپ کو کہتی ہوں کہ اپنی عزت نفس کو ہمیشہ اپنی محبت سے اوپر رکھیں. اور جو بہنیں یہ بات سمجھ نہیں پاتی نا, وہ پوری زندگی روتی رہتی ہیں. مرد اس عورت کو کھونے سے کبھی نہیں ڈرتا جو اپنی عزت نفس کا جنازہ نکال کے اس کے پیچھے بھاگتی رہتی ہے. اگر وہ آپ کی توہین کرے, آپ کے احساسات کا مذاق اڑائے یا آپ کو وقت نہ دے, اور آپ پھر بھی ان محبت کے نام پر سب کچھ سہتی رہیں, تو آپ اس کی نظر میں رہی صحیح عزت بھی کھو دیتی ہیں. اسے یہ بات اچھے سے معلوم ہونی چاہیے کہ آپ کی محبت ایک سرحد ہے اور وہ سرحد آپ کی خودداری ہے. اسے یہ احساس دلائیں کہ آپ اس سے محبت ضرور کرتی ہیں, لیکن اپنی ذات اور اپنی عزت کی قیمت پر ہرگز نہیں. آپ دیکھیں نا کہ مرد خود کس طرح سے کرتے ہیں. وہ اپنی جو انا ہوتی ہے اس کو سب سے اوپر رکھتے ہیں. ان کو بے شک آپ سے بہت زیادہ محبت ہونا, لیکن جہاں پہ انا کی بات آتی ہے تو وہاں پہ وہ کوئی رشتہ نہیں دیکھتا, وہ کوئی محبت نہیں دیکھتا. اور اسی طرح سے خیر آپ مرد کا ایک الگ مقام ہوتا ہے, وہ شوہر ہوتا ہے. آپ کو بہت سارے معاملات میں چپ بھی رہنا پڑتا ہے, چپ رہ کر بھی احساس دلانا پڑتا ہے, لیکن جہاں پر بات عزت نفس کی آ جائے, آپ نے وہاں پہ اس کو بتانا ہے کہ آئی ایم این انڈیویجول پرسن. ایسا نہیں ہے کہ آپ مجھے جو مرضی تذلیل کریں گے, چار بندوں کے بیچ میں بیٹھ کے اگر آپ مجھے ذلیل کریں گے تو اس کا آپ کو کوئی نقصان نہیں ہوگا. اس کو اپنے لاس کا بھی پتہ ہونا چاہیے, اس کو پتہ ہونا چاہیے. تو آپ نے اس کو بتانا ہوتا ہے کہ اگر وہ آپ کی عزت نفس کو چھیڑیں گے دین ہی ول ہیو ٹو پے فار دس. جس دن مرد کو یہ یقین ہو جائے گا کہ یہ عورت اتنی مضبوط ہے کہ اگر میں نے حد پار کی تو یہ مجھے ہمیشہ کے لیے چھوڑ کے جا سکتی ہے, اس دن وہ سنبھل کر چلے گا. وہ آپ کی حدود کا احترام کرے گا, کیونکہ وہ جانتا ہے کہ آپ جھکنے والی عورت نہیں ہیں, بلکہ آپ وہ ہیں جو اگر ایک بار مڑ کر چلی گئی تو کبھی واپس نہیں آئے گی. مائی ڈیئر کوئنز, رشتوں کا توازن بہت نازک ہوتا ہے. محبت تبھی خوبصورت لگتی ہے جب دونوں طرف سے برابر ہو. اپنے لفظوں سے محبت کا ڈھنڈورا پیٹنے کی بجائے اپنے عمل سے اپنی عزت کروایا کریں, اپنی قدر کروایا کریں, کیونکہ دنیا صرف اس کی قدر کرتی ہے جو پہلے خود اپنی قدر کرنا جانتا ہو. اگر آج کی اس ویڈیو نے آپ کے دل پر اثر کیا ہو, آپ کو اس بات میں سچائی نظر آئی ہو, تو اس ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا. مجھے کامنٹس میں بتائیے گا کہ ان تینوں باتوں میں سے کون سی بات آپ کے دل کو سب سے زیادہ لگی. ایسے ہی دل سے دل تک کی باتوں اور زندگی کو خوبصورت بنانے کے مشوروں کے لیے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, اپنے اپنوں کا بہت سارا خیال رکھیے گا. مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. تھینک یو ویری مچ. جزاک اللہ.